बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। सूरत अल मुजादिला। ये टॉपिक चल रहा है, पहले भी इसकी वीडियो आई, फिर हमें ज़रूरत पड़ी कि ये 28 पारा बहुत अहम हकायत है, औरत के हवाले से बात की जा रही है तो बहुत कमी महसूस हुई। इस पे जितनी बात की जाए कम में, मेरा दिल करे कि मैं इस पे और बात करूं, बहुत ज़्यादा लंबी बात करूं। तो इसीलिए हमने फिर से इसके अहम पॉइंट को डिस्कस किया है ताकि हमारी ज़िंदगियां सॉल्हा हो सके, हमारे अंदर वो फीलिंग्स आ सके। कद समी अल्लाह। पहला पॉइंट क्या था? अहम पॉइंट को ही हम देखेंगे, डिस्कस करेंगे और अपनी ज़िंदगियों में शामिल करेंगे। असाइनमेंट और चिट पैड की सूरत में हम इसको लगाएंगे भी और फॉलो भी करेंगे, ठीक है। पहला पॉइंट, इस औरत की दुआ और तड़प को आसमान पर अहमियत दी गई। उस औरत के अल्फाज को आसमान वाले ने भी अहमियत दी है। कहाँ पे आवाज गई? आसमान पे। बात जमीन पे हो रही थी और उसकी पुकार सुनवाई कहाँ तक पहुंची? आसमानों तक पहुंची। इस औरत को अपने घर को बचाने की सच्ची फिक्र थी, वो बचाना चाहती थी, मुखलिस थी और उसने कोशिश की, क्योंकि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं किसी की कोशिश को ज़ाया नहीं करता। 3 पॉइंट, इस औरत ने नहायत ही रज़दारी के साथ काम लिया। रज़दारी का क्या मतलब? हर एक को नहीं सुनाया, वाविला नहीं मचाया। 4 आयत देखिए, अहम पॉइंट है। मसला क्या? मसला सिर्फ वहां बयान किया जहां से इसे हल मिलने की उम्मीद थी, जगह जगह नहीं सुनाया। आज हम क्या करते हैं? हम जहाँ मर्जी, जिससे ज़रा सा हमें थोड़ी सी हमदर्दी मिलती है, हम क्या करते हैं? वहीं पे अपने मसले लेके बैठ जाते हैं। कितना ज़बरदस्त टॉपिक! क्या सबक मिला हमें? जब भी हम तड़प से दुआ करेंगे, पुकारेंगे, तो वो रब करीब होके सुनेगा। जैसे इस औरत की सदा सुन ली गई आसमानों तक और इसके अल्फाजों को पॉइंट दिया गया, अहमियत दी गई, दर्जा दिया गया। दर्जा दे के इस कुरान का टोटा बना दिया गया, आयत बना दी गई। क्यों? क्योंकि उसके अंदर सच्ची लगन थी। किस लिए? घर बचाने के लिए फिक्र थी उसे। मेरा घर कैसे बचेगा, कैसे बचाऊं? उसकी नींदें उड़की हुई थी, बेचैन थी, तड़प रही थी, सीने में आग लगी हुई थी। फिर उसने क्या किया? राजदारी के साथ। तो हमें क्या सबक मिला? हमने अपने मसले उसके पास लेके जाने हैं जिसके पास हल हो, ना कि जगह जगह पे। अगला नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, आयत के साथ साथ मैचिंग करते हुए। इंसान बेशुमार गुनाह की काम करता है जिन्हें अहमियत नहीं देता, भूल जाता है। मतलब छोटे बड़े गुनाह करता रहता है, उसको लगता है कि इससे कोई असर नहीं पड़ेगा इसकी ज़िंदगी में। अल्लाह और इसके फरिश्ते हर इंसान का मुकम्मल रिकॉर्ड तैयार कर रहे हैं। छोटे बड़े तमाम गुनाह दर्ज किए जा रहे हैं, गिन गिन कर लिखे जा रहे हैं। जैसे हम कहते हैं ना, कतरे कतरे से दरिया बनता है, ठीक है। तो ऐसे छोटी छोटी नेकियां, छोटी छोटी बुराइयां भी, छोटी छोटी नेकियां भी आपकी लिखी जाती हैं जो दरिया बन जाती हैं। छोटी छोटी बुराइयां भी लिखी जाती हैं जो कि हमारे लिए बहुत बड़ा वबाल बन जाएंगी। बता दिया गया कि ये जो भी हम कर रहे हैं ना आज इस ज़िंदगी में, छोटा सा बड़ा सा, जोड़ चोरी, गिपत, हेरा फेरी, रिश्ते तोड़े, कत्ता ताल्लुकी, कुछ भी ऐसा किसी के लिए कुछ भी बुरा सोच रहे हैं, कर रहे हैं, वो कहाँ पे दर्ज हो रहा है? अल्लाह ताला। और किधर? उसके फरिश्ते। हर इंसान का मुकम्मल रिकॉर्ड फरिश्ते दर्ज कर करके, रजिस्टर तैयार कर करके उस रब्बे काबा के पास भिजवा रहे हैं। हर छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा गुनाह किधर दर्ज है? उस किताब में। गिन गिन के इतने छोटे गुनाह, इतने बड़े गुनाह बेशुमार हैं, हमें पता ही नहीं चलता।
ہمیں لگتا ہے خیر ہے کچھ نہیں ہوگا، جب آئے گی دیکھا جائے گا۔ کیوں ڈسکس کیا جا رہا ہے دوبارہ سے یہ ٹاپک تو ہو گیا ہے نا پچھلی ویڈیو میں، کیوں ٹاپک ڈسکس کیا جا رہا ہے؟ اس وجہ سے کہ ہمارے پاس وقت بہت کم ہے، پارے بھی کم رہ گئے ہیں، وقت بھی کم رہ گیا، ہماری زندگی کا بہت کم لمحہ ہمارے پاس رہ گئے۔ ہم نے کیا کرنا ہے؟ ابھی جو چھوٹے چھوٹے گناہ ہیں اس سے بچنے کی کوشش کرنی ہے۔ قیامت کے دن سب انسان کے سامنے یہ سارے گناہ رکھے جائیں گے، ٹھیک ہے؟ تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ غور و فکر کرنا ہے، اس سے بچنا ہے انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ اور سرگوشیوں کی 3 اقسام ہے۔ ناجائز سرگوشی مطلب جو ہم آہستہ آہستہ سے بات کر رہے ہوتے ہیں کانوں میں، ٹھیک ہے؟ ناجائز طریقے کی سرگوشیاں یا جائز طریقے کی، کون سی سرگوشیاں کرنی چاہیے ہمیں؟ کیسی سرگوشیاں کرنی چاہیے ہمیں؟ اچھی بات کے لیے ہم آہستہ سے بول سکتے ہیں، برائی کرنے کے لیے ہم کانوں میں باتیں نہیں کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ہمیں یہاں پہ سکھایا جا رہا ہے بالبر و تقوا، تقوا اختیار کرو، لڑائی جھگڑے کے کاموں میں نہ پڑو، اچھی سرگوشیاں کرو۔ گناہ، زیادتی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی، ایسی سرگوشیاں کرنا شیطان کی طرف سے ہے۔ اور مستحب سرگوشی کون سی ہے؟ بھلائی کے کاموں کے لیے ہو سکتی ہے، نیکی کے کاموں کے لیے ہو سکتی ہے، کسی کی زندگی سنوارنے کے لیے آہستہ سے بات کی جا سکتی ہے۔ جوڑ چھوڑی غیبت، اس کے پیچھے سے دیکھو وہ کیسی لگ رہی ہے، وہ کیسی لگ رہی ہے، وہ کیسا لگ رہا ہے، توبہ توبہ، اس کے پیچھے سے مطلب آہستہ آہستہ سے باتیں کرنا، آنکھیں پھیر پھیر کے اس کو دیکھ دیکھ کے باتیں کرنا، ٹھیک ہے؟ اور منہ بنا بنا کے باتیں کرنا، ایسی سرگوشیاں جس کا تعلق صرف دوسروں کے لیے، دوسروں سے نہیں ہو، وہ ناجائز ہے، مطلب اس کا تعلق اس سے نہیں ہے، نہیں بس آپ لگے ہوئے ہیں اس کے خلاف کچھ نہ کچھ کرنے، اس کو توڑنے کے لیے، اس کا گھر برباد کرنے کے لیے، یا کسی کی نظروں میں گرانے کے لیے کر رہے ہوں، ایسی سرگوشیاں ناجائز ہیں، ٹھیک ہے؟ جائز کون سی ہیں؟ اچھی، دین کے لیے آہستہ سے سمجھانا، کان میں بتانا، یہ کر لو وہ کر لو، جس میں کسی کا بھلا ہو، ٹھیک ہے؟ اور آگے مجلس کے آداب سکھائے گئے ہیں۔ مجلس میں کشادگی پیدا کرنے والے کے لیے اللہ تعالیٰ کشادگی پیدا کرتا ہے، مطلب آپ بیٹھے ہوئے ہیں نا، تو آپ تھوڑا سا کیا کریں؟ کلوز ہو جائیں، اگلے بندے کو جگہ دے دیں۔ اس سے کیا ہوگا؟ آپ نے کسی کے لیے جگہ کشادہ کی، مطلب کھلی کر دی، اس کو جگہ دے دی وہاں پہ، تو اللہ تعالیٰ روز قیامت کیا کریں گے؟ آپ کے لیے کشادگی، کھلی جگہ کا اہتمام کریں گے۔ دیکھیں کتنا زبردست پوائنٹ ہے ہمارے لیے۔ آج ہم کیا کہتے ہیں؟ نہیں میں پھنس گئی ہوں، میں نہیں بیٹھنے دوں گی، ادھر نہیں بیٹھنا، یہ نہ کرنا، وہ نہ کرنا، ٹھیک ہے؟ اس چیز سے ہم نے بچنا ہے۔ اور اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد کیا ہے کہ ہم نے عہد کرنے ہیں، ہم نے ساتھ ساتھ میں کرنے کے کاموں میں لکھنا ہے، اس کو کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ کر کے دکھانا ہے۔ کیا کرنا ہے؟ آج سے کسی بھی محفل، مجلس، کسی بھی جگہ جائیں گے، ہم اپنے سے بڑوں کا پہلے تو دھیان رکھیں گے، ان کو جگہ دیں گے، پھر تنگ ہو رہے ہیں پھر بھی آپ اس کے لیے جگہ بنائیں گے۔ مجلس میں آنے والے کے لیے جگہ بنائی جائے، ہوا اپنی جگہ پر ہلکا سمٹ جائے، تنگ ہو جائے تھوڑے سے، آنے والے پہلے سے بیٹھے ہوئے کو ان کی جگہ سے نہ اٹھائیں، 2 لوگوں کے درمیان نہ بیٹھا جائے، مطلب گھس کے بیٹھ جاؤ آپ، ٹھیک ہے؟ ایسا نہ کیا جائے، سمٹ جاؤ، اپنی جگہ دے دو، ہلکا سا سرک جاؤ، ٹھیک ہے؟ کیوں؟ کیونکہ فرسٹ جو پوائنٹ تھا نا، ٹھیک ہے، اس میں کیا بتایا گیا ہے کہ تم کسی کے لیے کشادگی پیدا کرو کہ اللہ تمہارے لیے روز آخرت میں کشادگی پیدا، جس کا جتنے ایمان کا درجہ بڑا ہوگا اللہ کی نگاہ میں اس کا اتنا ہی درجہ بلند ہوگا، اور جس کا جتنا علم میں درجہ بڑا ہوگا اللہ کے ہاں اس کا اتنا ہی درجہ بلند ہوگا، آپ کی ایمان کا لیول چیک ہوگا۔ اس لیے کرنے کے کاموں میں ہم نے جستجو کرنی، اس سے ہم نے الفاظوں کو ضائع نہیں کرنا، ٹھیک ہے؟ ہم نے کرنے کے کام لینے ہیں یہاں سے،
करके दिखाना है हमने, ठीक है। पीछे भी हमने करने के काम ही देखे, यहाँ पे भी 7 पॉइंट है, किसी खास जगह पर बैठने से दर्जा बुलंद नहीं होता। दर्जों की बुलंदी के लिए ईमान और इल्म शर्त है, जो आपने 5 और 6 पॉइंट में देख लिया है। किसी ऊंची जगह पे बैठ जाए, स्टेज पे बैठ जाए, सोफे पे बैठ जाए, ज़मीन के पे बैठने वालों से आपको दर्जा नहीं मिलेगा। किससे दर्जा मिलेगा? ईमान आपका कितना पुख्ता है, इल्म शर्त है, आपके पास इल्म होना चाहिए। अब ये कुरान, ये आप जो सीख रहे हैं ना, ये इल्म है, ठीक है। अब ईमान को मजबूत आपने करना है इसके ऊपर अमल करके, ठीक है। तो ये हमारे करने के काम है। हमने अपनी कामयाबी अल्लाह के हाथ से पानी है इंशाअल्लाह।